अस्सलामुअलैकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बेजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ ये आवाज़ है सारा अफजल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। चीनी कौमी शुमारियाती इदारे का कहना है कि जनवरी से फरवरी तक चीनी मईशत मुस्तहकम रही है। इस्लामोफोबिया का मुकाबला करने के पहले आलमी दिन के मौके पर चीनी वजारत खारजा का तबसरा और नेपाली वज़ीर आज़म की चीन के साथ तिजारती ताउन मजबूत करने की ख्वाहिश। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। चूशी मैगजीन के 16 मार्च के शुमारे में CPC सेंट्रल कमेटी के जनरल सेक्रेटरी, सदर मुमलिकत और सेंट्रल मिलिट्री कमीशन के चेयरमैन शी जिनपिंग का एक मजमून शाया किया जाएगा, जिसका उन्वान है ज़रई ताकत की तश्कील में तेज़ी लाना और ज़राअत और देही इलाकों की जदीदियत को फ़रोग़ देना। मजमून में निशानदही की गई है कि ज़रई ताकत तश्कील देने के हदफ को पूरा करना और ज़रई और देही कामों की अहमियत को संजीदगी से समझना ज़रूरी है। देही अहया को वसी पैमाने पर फ़रोग़ देना, बुनियादी तौर पर 2035 तक ज़रई जदीदियत को अमली जामा पहनाना और इस सदी के वस्त तक एक ज़रई ताकत की तश्कील पार्टी की मरकज़ी कमेटी की तरफ से एक तज़वीराती तयन है, जिसका मकसद एक जदीद हमजहत सोशलिस्ट मुल्क की तामीर करना है। 14वीं कौमी अवामी कांग्रेस के पहले इजलास की इख्तितामी तकरीब में चीनी सदर शी जिनपिंग के अहम खिताब ने एक मजबूत मुल्क की तामीर और कौमी तजदीद के नए सफ़र की समत वज़ा की है। अवाम का कहना है कि हमें CPC की 20वीं कौमी कांग्रेस की रूह को मुकम्मल तौर पर नाफिज करना चाहिए, सख्त मेहनत करनी चाहिए और एक जदीद सोशलिस्ट मुल्क की तामीर और चीनी कौम की अजीम नशत सानिया को फ़रोग़ देने के लिए मिलकर काम करना चाहिए। 14 मार्च को अक़वाम मुत्तहिदा में चाइना मीडिया ग्रुप के दफ्तर के ज़ेरे एहतमाम चीन की जदीदियत और दुनिया के लिए नए मौक़े के मौजू पर ऑनलाइन खुसूसी सेमिनार और खुसूसी प्रोग्राम का बाज़ाब्ता आगाज़ किया गया। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी और दीगर मुअज़्ज़िज़ शुरका ने कहा कि चीन के दी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से आलमी बरादरी को फ़ायदा हो रहा है। मेहमानों ने आलमी इक़्तिसादी तरक्की के लिए चीनी मईशत की अहमियत के बारे में भी ख़यालात का इजहार किया। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने चीन के ज़ेरे एहतमाम दी बेल्ट एंड रोड फोरम बराए बैनुल-अक़वामी ताउन में शिरकत के हवाले से बुलंद तवक्कात का इजहार करते हुए पाक चीन ताल्लुक़ात की तरक्की के बारे में मुस्बत ख़यालात का इजहार किया। उनकी राय में दोनों ममालिक की मुश्तरका काविशों से पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी मजबूत से मजबूत तर हो रही है और इसमें मज़ीद पेशरफ्त भी होगी। चीन के कौमी शुमारियाती इदारे की जानिब से 15 मार्च को जारी किए गए आदाद व शुमार के मुताबिक जनवरी से फरवरी तक चीन की पैदावारी तलब में नुमायां बेहतरी आई। रोज़गार की सूरत हाल उमूमी तौर पर मुस्तहकम रही। मार्केट में बेहतरी आई और माशी ऑपरेशन में इस्तेहकाम और बहाली का रुझान देखा गया। जनवरी से फरवरी तक मुल्क में बड़ी सनतों की इजाफी कीमत में पिछले साल की इसी मुद्दत के मुकाबले में 2.4% इजाफा हुआ और 2 साल की औसत शरह नमू 4.9% रही। सर्विस सेक्टर में नुमायां बेहतरी आई और जनवरी से फरवरी तक नेशनल सर्विस इंडस्ट्री प्रोडक्शन इंडेक्स में पिछले साल की इसी मुद्दत के मुकाबले में 5.5% इजाफा हुआ। फिक्स्ड असासों में और हाईटेक सनतों में सरमायाकारी में तेज़ी से इजाफा देखा गया। इस दौरान रोज़गार की सूरत हाल आमतौर पर मुस्तहकम रही। जनवरी और फरवरी में सर्वेशुदा औसत शहरी बेरोज़गारी की शरह 5.6% थी। 15 मार्च को चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान वांग वेनबेन ने इस्लामोफोबिया का मुकाबला करने के पहले आलमी दिन के मौके पर कहा कि सदर शी जिनपिंग ने गुज़श्ता साल दिसंबर में होने वाले पहले चीन अरब सरबराही इजलास में वाज़ेह तौर पर कहा था कि हमें मुश्तरका तौर पर इस्लामोफोबिया की मुखालफत करनी चाहिए, इंतहा पसंदी के ख़ात्मे के लिए ताउन करना चाहिए और दहशतगर्दी को मखसूस कौमियती गिरोहों और मज़ाहिब से जोड़ने की हिमायत नहीं करनी चाहिए। उनका ये बयान मजहबी इम्तियाज़ और नफ़रत के ख़िलाफ़ चीन के मुस्तकिल मौक़िफ़ की मुकम्मल अक्कासी है। हम ये नहीं भूलेंगे कि अमेरिका ने अफ़ग़ानिस्तान, इराक़, लीबिया, शाम और दीगर इस्लामी ममालिक के ख़िलाफ़ जंगें शुरू की, जिसके नतीजे में लाखों मुसलमान हलाक और पनाहगुज़ीन बन गए। तशवीश की बात यह है
کہ امریکہ کی سابقہ انتظامیہ نے مسلمانوں پر پابندی عائد کی تھی، جس سے امریکہ دنیا کا واحد ملک بن گیا تھا جس نے خاص طور پر مسلم گروہوں کے لیے پابندی جاری کی تھی۔ امریکی حکومت کو ان مسائل کا سامنا کرنا چاہیے اور اسلاموفوبیا کے خاتمے کے لیے ٹھوس اقدامات کرنے چاہئیں۔ 15 مارچ کو وزارت خارجہ کی پریس کانفرنس میں نارڈ اسٹریم پائپ لائن دھماکے کے بارے میں سوال کا جواب دیتے ہوئے ترجمان وانگ وین بین نے کہا کہ نارڈ اسٹریم پائپ لائن ایک اہم بین الاقوامی انفراسٹرکچر ہے اور اس دھماکے نے عالمی توانائی مارکیٹ اور ماحول پر بے حد منفی اثرات مرتب کیے ہیں۔ اس معاملے کی حقائق پر مبنی، غیر جانبدارانہ اور پیشہ ورانہ تحقیقات کرنا اور متعلقہ ذمہ داروں کا تعین کرنا بہت ضروری ہے۔ چین بین الاقوامی تحقیقات کرنے اور بین الاقوامی انفراسٹرکچر کی سلامتی کو یقینی بنانے میں اقوام متحدہ کے فعال اور تعمیری کردار کی حمایت کرتا ہے، نیز اس پر سلامتی کونسل میں بات چیت کا حامی ہے۔ 14 مارچ کو کھٹمنڈو میں نیپال کے وزیر اعظم رام چندر پال نے چین نیپال سرمایہ کاری اور اقتصادی اور تجارتی فورم 2023 میں شرکت کی۔ اس موقع پر انہوں نے نیپال کے ترقیاتی اہداف کی تکمیل کے لیے چین کے ساتھ تجارتی تعاون کو مضبوط بنانے اور مزید چینی سرمایہ کاری کو راغب کرنے کی امید کا اظہار کیا۔ رام چندر پادل نے کہا کہ چین نیپال کا دوسرا سب سے بڑا تجارتی شراکت دار اور نیپال کا براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ نیپال کو یقین ہے کہ چین کی اقتصادی ترقی کی کامیابیاں نیپال کے لیے مزید امکانات روشن کریں گی اور متعلقہ تجارت اور سرمایہ کاری نیپال کی ترقی اور خوشحالی میں مدد کرے گی۔ انہوں نے اس بات کا اعادہ کیا کہ نیپال ایک چین کے اصول پر عمل پیرا رہے گا اور چین مخالف سرگرمیوں کے لیے نیپالی سرزمین کے استعمال کی اجازت نہ دینا نیپال کی مستقل پالیسی ہے۔ نیپال میں چین کے سفیر چن سونگ نے اپنی تقریر میں کہا کہ چین نیپال کے چین کی ترقی سے استفادہ کرنے، نیز دی بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو اور عالمی ترقیاتی انیشیٹو میں فعال حصہ لینے پر نیپال کا خیر مقدم کرتا ہے۔ روس نے بحیرہ اسود کی بندرگاہوں سے زرعی مصنوعات کی برآمد کے معاہدے میں 60 روز کی توسیع پر رضامندی ظاہر کی ہے۔ یاد رہے کہ بحیرہ اسود کی بندرگاہوں سے زرعی مصنوعات کی برآمد کا معاہدہ 18 مارچ کو ختم ہو رہا ہے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق یوکرین نے بحیرہ اسود کی بندرگاہوں سے زرعی مصنوعات کی برآمد کے معاہدے میں 60 روز کی توسیع کے لیے روس کی تجویز پر ابھی تک رضامندی ظاہر نہیں کی ہے اور متعلقہ فریقین اب بھی معاہدے میں توسیع کے لیے مذاکرات کر رہے ہیں۔ روس کے نائب وزیر خارجہ سرگئی ورشینن نے 13 تاریخ کو میڈیا کو بتایا کہ روس نے صرف 60 دن کے لیے معاہدے میں دوبارہ توسیع کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ گزشتہ سال جولائی میں روس اور یوکرین نے بحیرہ اسود کی بندرگاہوں سے زرعی مصنوعات کی برآمد کی بحالی پر اقوام متحدہ اور ترکیہ کے ساتھ ایک معاہدے پر دستخط کیے۔ بحیرہ اسود کے ذریعے یوکرینی اناج اور دیگر زرعی مصنوعات کی برآمدگی اور نقل و حمل کے لیے سیکیورٹی فراہم کرنے کے لیے ایک مشترکہ رابطہ مرکز قائم کرنے پر اتفاق کیا اور ساتھ ہی اس بات کو یقینی بنایا کہ روسی اناج اور کھاد بین الاقوامی مارکیٹ میں پہنچیں۔ معاہدے میں گزشتہ نومبر میں 120 دن کی توسیع کی گئی تھی۔ روسی وزارت خارجہ نے چند روز قبل کہا تھا کہ مغربی پابندیوں سے متاثر ہونے کی وجہ سے روسی اناج اور کھاد اب بین الاقوامی منڈی میں آسانی سے داخل نہیں ہو سکتے۔ حالیہ دنوں UK فوڈ اسٹینڈرڈ ایجنسی کی جانب سے کروائے گئے ایک نئے ماہانہ سروے کے نتائج سے ظاہر ہوا ہے کہ برطانیہ کے بہت سے گھرانے اپنی خوراک کے ماہانہ اخراجات کم کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ یہ صورتحال برطانیہ میں اشیاء ضروریہ کی بڑھتی ہوئی لاگت کی وجہ سے پیدا ہوئی ہے۔ سروے کے نتائج کے مطابق 15% جواب دہندگان نے کہا کہ اس سال فروری میں وہ بڑھتی ہوئی قیمتوں کی وجہ سے وقت پر کھانا نہیں کھا سکے۔ 27% جواب دہندگان نے کھانے میں کمی کا کہا، جو کہ نومبر کے 21% سے زیادہ ہے۔ اس کے علاوہ سروے میں شامل تقریباً 60% گھرانوں کا کہنا تھا کہ انہوں نے کم از کم ایک بار اشیاء ضروریہ میں کٹوتی کی ہے، بچت کی ہے، اپنی جائیداد فروخت کی ہے یا قرض لیا ہے تاکہ بنیادی اخراجات جیسے بجلی گیس کے بل، گھر کا سودا صدف، اسکولوں کے واجبات اور ادویہ وغیرہ کے خرچے کو پورا کیا جا سکے۔ چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس کے بیجنگ اسٹوڈیو سے اب تک کی اہم خبریں سنی آپ نے سارا افضل کی آواز میں۔